औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहमत फरमाने वाला है। तमाम देखने वाले बहन भाई को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे, आपकी दुआ से हम भी ठीक ठाक। माशाअल्लाह जी आज किस व्लॉग की शुरुआत करते हैं, चलते अपना काम दिखाते हैं। मैं पहुंची चाची जान के पास, वो जो है चाय बना ली थी, अब पी रही है। पीने का टाइम हो गया है तो आज काम नहीं किया था। रज़िया बाजी की तबीयत ख़राब थी तो बच्चे तो गए हुए हैं लेकिन उन्होंने छुट्टी की है तबीयत की वजह से। जी हाँ बेटा, जी बेटी की तबीयत खराब है। भाई बेटी हाली रात टिकी पई है। जी हाँ, एक चली गई है। जी हाँ, वह तो मैं भी कम तक नहीं गई। जी मैं के बेटी घर चाहिए तो एक बेटी अपने तैयारी करता घर लगी गई है। जी हाँ, वो पास थी यहाँ पर। जी हाँ, ये बेटी इधर ही वाली जी वास्ते वो वाला टेक पाई है। जी हाँ, चिरो को गया था, बहुत थोड़ी सफ़र में है तो इसी वजह से हो रहा है। बाप की परेशानी है। जी हाँ, बेटे से जहाँ पे वाला टेंशन है चैन से जा दिन करे वाले सारे अबू से तो सफा सी जी हाँ, ते तो वास्ते वाल मैं काम तो नहीं गई बोले बेटी उन घर है ते मैं काम करने अच्छा नहीं लगता बंदा। जी हाँ, ते बात बेटी है शाम को चली रही सी तो कारोबार बंदा शुरू थी देना। जी हाँ, अल्लाह रहमत करे। क्या करी देख कितने बगारी करनी नहीं बदी बंदा दी। जी हाँ, और ये चाय लेकर जा रही है। अब जो मैं पहुंची रज़िया बाजी के पास, उसकी तबीयत ख़राब थी तो काम पर नहीं गई। बच्चे स्कूल की तैयारी कर रहे हैं और कपड़े फटे हुए हैं, उनको त्रोपा मार कर दे रही है और बच्चे रो रहे हैं, कह रहे हैं जल्दी करो। तो जब तक त्रोपा ना मारेगी तो तब तक कहाँ देगी, वो रो रहे हैं, कह रहे हैं जल्दी जल्दी करो। जी हाँ, थोड़े से फटे हो तो थोड़ी देर लगती है। सारे चीरे पाड़े पड़े थे। जी हाँ, अभी जो है ना मैंने पे सुबह की बैठी हूँ लगाना और तबीयत भी ठीक नहीं है, फिर भी इनके कपड़े सी रहे क्योंकि सारे चीरे पड़े हैं। जी हाँ, इतना भी फुर्सत नहीं है कि नए ला कर दूँ। जी हाँ, बस जो पुराने हैं फटे पुराने वही हम बच्चों को इस्तेमाल करने के लिए देते हैं। हमारे पास इतना फुर्सत नहीं होती कि नए ला कर दें। शादी भी है फिर भी हमारे पास इतनी फुर्सत नहीं है कि हम उन्हें नए ला कर दें। शादी पर भी यही धोकर पहन कर चले जाएंगे। जी हाँ, क्या करें, बच्चे जिद तो कर रहे हैं, क्या करें, हम लोग सही वेले नहीं हो रहे। जी ये हाँ, लोग हमारा साथ छोड़ दे तो फिर भी हम कुछ ना काम कर कर अपना पेट पालते ही रहेंगे। जी हाँ, अच्छी रोटी तो खा लेंगे लेकिन मुसीबतों ने हमारे घर पर डेरा डाल लिया। एक दिन एक की तबीयत खराब होती है तो दूसरे दिन दूसरे की। जी हाँ, कभी भी हमें सुख का साथ नहीं मिला कि आज हमारे घर दुख नहीं था तो हम खुशी से ये दिन गुजार पाए हैं। जी हाँ, कभी भी हमारे घर में खुशी नहीं है, फिर भी हम उसका शुक्र अदा करते हैं रब का, जो वक्त दे रहा है जो अच्छा है। वक्त दे रहा है। शुक्र है उसकी ज़ात पाक का, जो हम वक्त से गुजार रहे हैं, रूखी सूखी खा लेते हैं। जी हाँ, कभी भी भूखे भूखे तो नहीं बैठाया ना उसने। जी कुछ हाँ, ना कुछ रूखी परूखी दे ही देता है, ना रोटी तो मिल जाती है ना सालन चाहे ना भी मिले। जी हाँ, मिर्चों से जो चीज़ से पेट बच्चों का भारी देते हैं। कोई लोग वो भी हैं जो रोटी से भी सीखते रहते हैं, रोटी जी भी नहीं हाँ, मिलती। जी हाँ, हम फिर भी उसका शुक्र अदा करते हैं, यही रोटी हमें दे देता है। उधार पुधार चाहकर हम बच्चों जी का हाँ, पेट तो भर लेते हैं ना। जी हाँ, शुक्र है उसकी ज़ात पाक। पेट भर कर सोते हैं, उठते तो हर इंसान भूखा है ना। जी हाँ, खुदा इंसान के बारे में नहीं सोता पर रब तो सबको देख रहा है ना। जी हाँ, वो तो किसी को नहीं भूखा सुलाता, चाहे जितना भी मुश्किल पर वक्त आ जाए वो कुछ ना कुछ दे ही देता है। जी हाँ, अल्लाह किसी न रहमत करे। किसी को निभा देता है कि इसके पास चला जाए, इसे कुछ ना कुछ दे दो। ये अब जो है ना हम भट्टे पर काम करते हैं, जब हम इतना जलील हो जाते हैं तो जाते हैं उसके पास, मालिक के पास जाते हैं, भाई हमें थोड़े से पैसे दे दो उधार, हमारे बच्चे आज भूखे बैठे हैं तो हमें कुछ ना कुछ ला कर देंगे। वही है ना जो उनको निभा देता है काम की वजह से। जी हाँ, यही परेशानी होती कि हम कर्ज में बंधे जा रहे हैं। कर्ज में तो हम इतना बांधे जा रहे हैं कि हमारे ऊपर इस हाड़ पर हमने हिसाब किया तो उन्होंने कहा तुम्हारे ऊपर 7 लाख हो गया है। जी हाँ, 7 लाख जब ये 7 लाख का सुना तो हमारे तो ऐसा लगा जैसे हम बस पैरों में बिक गए हैं। हम यहाँ से कभी भी नहीं आज़ाद हो पाएंगे, ना ही हम आज़ाद हो पाएंगे, ना ही हमारी आने वाली औलाद आज़ाद हो पाएगी, यही बंधे जी रहेंगे। हाँ, अभी तो ये देखे ना कि बच्चे नौजवान हो चुके हैं, अभी उनकी शादियां भी करनी है, ये भी सोचना, लेकिन कर्ज में बंधे हुए हैं, सोच रहे हैं कि कब ये कर्ज उतरेगा और शादियां होंगी। हमारे तो ज़हन में ये भी नहीं है कि ये कर्ज से हम आज़ाद हो भी पाएंगे। जी हमारे लिए 1 रुपया भी मुश्किल होता है, जब हम लाखों में फंस जाते हैं तो हमारी उम्मीदें भी ख़त्म हो जाती हैं। जी हाँ, फिर भी रब ताला पर उम्मीद रख कर बैठे हैं, वो ही है जो मुश्किल से हमें आज़ाद करेगा। चलो अल्लाह रहमत करेगा।
اب جو ہے نا شعیب گھر آ گیا کام کر کر. یہ دیکھیں یہ بچوں کی حالات ہے. گرمی کی وجہ سے کام نہیں ہو رہا تھا. ماں بیمار تھی, ماں کی طبیعت خراب تھی, وہ بھی نہیں گئی. تو بچے اکیلے گئے تھے تو کام کر آ گئے ہو. نہیں مٹی تو بچ گئی آج, اتنی ساری بچ گئی, اتنی گرمی تھی بہت زیادہ. ابھی بچی پڑی ہے. جی آج بڑی بچی پڑی ہے. جی اور میری طبیعت بہت خراب ہے آج. جی ہاں, آپ کی طبیعت تو ویسے بھی خراب رہتی ہے کیونکہ آپ کا چہرہ تو ہمیشہ اترا ہوا ہے. تو دل باندھ کر کام کرنے گئے تو تھے لیکن ہوا نہیں. اللہ رحمت کرے. اب جو ہے نا میں پہنچی رضیہ باجی کے پاس. وہ جو ہے نا روٹیاں بنا رہی ہے. آپ کی طبیعت ٹھیک ہو گئی؟ نہیں, طبیعت تو ابھی ویسی کی ویسی ہے. روٹیاں تو بنانی ہے, بچے رو رہے تھے. جی ہاں. تو میں نے کہا روٹی بنا کر اسے دے دو. گولی کھائی ہے, تھوڑی سی جسم کا درد جو ہے نا ہلکا ہو گیا ہے. جی ہاں. تو میں نے کہا بچوں کو روٹی بنا دیں. جب تک روٹی نہ بنائے بچے کیسے چپ کریں گے. دن بہت ہی زیادہ چڑھایا ہے. جی ہاں. تو وہ رو رہے ہیں, ساتھ میں کہہ رہے ہیں ممی ہمیں روٹی چاہیے, بھوک جی لگی ہے بہت. جی ہاں, تو بچے میں نے کیا کہا کریں, بھوک انہیں برداشت تو بھی نہیں ہے. پتہ ہوتا نا کیا گزر رہی ہے کیا نہیں. اور مرچیں تلکا کر رکھی ہیں. جی ہاں, یہ مرچیں میں نے کہا تڑکا کر انہیں روٹی کھلا دیتی ہوں. جی ہاں. کیا کریں, جو بھی مل جاتا ہے بہت ہی چلو اللہ شکر ہے اس رحمت کی کرے, یہی ذات. ملتا رہے. جی ہاں. اب جو میں پہنچی چاچی جان کے پاس کیونکہ دیگر کا ٹائم ہو چکا ہے. تو سالن تیار ہو رہا ہے کیونکہ جو چھوٹی ہماری نند تھی وہ آج گھر جانے کو تیاری کر رہی ہے. تو تھوڑا جلدی سالن بنا رہی ہے کہ روٹی کھلا لوں. تو پھر روٹی کھا کر پھر وہ جو ہے نا چلے جائیں گے. تو یہ رواں کا سالن بنایا ہے. جی ہاں بیٹا, ٹائم نال بیلے روٹی پکا گی نہیں. جی ہاں. اور بچے گھر تیاری کی بیٹھے جی. اپنے گھر ویسے انہیں تو گھر داری بانٹا ہے. جی ہاں. بات رات ٹک گئی ہے, ہوں بات گھر کی تیاری کی بیٹھی. جی ہاں. جلدی میرے سالان بڑا گھنوتے چلو کھا کر روٹی سکے بنا ہے. جی ہاں, وہ تو جانے کو جلدی کر رہے تھے. ہم نے کہا چلو روٹی کھا کر جانا جی شام ہاں, کی. پانت والوں نے چنگا بھلا تھی گندے جی. رات کو والا ملیا اگو جنگلی دا پان ہے. جی ہاں, چلو اللہ خیر کرے, جلدی بنانا. اب جو ہے میں پہنچی چاچی جان اور رضیہ باجی جو ہے ساتھ میں بیٹھی ہوئی ہیں کیونکہ رضیہ باجی کی طبیعت بہت ہی خراب تھی. تو چاچی جان کہہ رہی کہ دوائی لینے جاؤ, تو وہ کہہ رہی ہے میرے پاس فرصت نہیں ہے کہ میں دوائی لینے کیسے جاؤں. غریب بندوں کی یہی حال ہوتا ہے, کبھی بچے بیمار کبھی خود بیمار. بچوں کی تو جیسے کیسے لینی پڑتی ہے, ماں باپ خود تو گولیاں پر گزارا کر لیتا ہے. جب بچے روتے ہیں تو ان کو لے جاتے ہیں ڈاکٹروں کے پاس ادھار لے کر. قرض تو بہت ہی زیادہ ہے ہمارے اوپر, لیکن پھر بھی قرض لے کر بچوں کو لے کر جانا پڑتا ہے. ماں باپ خود جو ہے نا بس جیسے ہوتے ہیں ویسے بیٹھے رہتے ہیں, پریشانی میں جو بھی ہے مصیبت بیٹھے ہی رہتے ہیں. کیا کریں, غربت کی یہی حال ہے. جی ہاں بیٹی کی طبیعت خراب ہے, کیا کرے ہوں. بچوں کی دوائی دینے اپنے دن نکلا منا وہ یکدم رکھا رہے ہیں. جی ہاں. بتا اپنی ٹکیاں گولوں تو گزارا ریٹ دینی ہے, بچے کی علاج تو کرنا. جی ہاں. اس سے تو بہت تنگ ہوتے کیا کرے جی ہوں بڑا چدھر کا حساب کتاب بڑا اوکھا تھی گیا. جی ہاں, غربت کے حال ہے نا. غربت تو بہت حال اوکھا تھی گیا. بس جو دن کٹ رہا ہے بس شکر ہے اس کی ذات پاک کا. جی ہاں. جیسے دکھ مصیبت میں گزر رہے ہیں اسی آس میں ہے کبھی تو ہمارے گھر میں بھی خوشحالی آئے گی, جی ہاں. خوشیاں آئیں گی ہمارے گھر میں. پر جب سے ہم زندگی گزار رہے ہیں کبھی ہمارے گھر خوشیاں نہیں. جی پہلے ہاں. پاپا جان کے گھر میں تھے تو بہت ہی خوشیاں تھیں پہلے ہمارے گھر میں. جی ہاں, یہ پریشانی بھی نہیں تھی نا. جب ہماری شادی ہو کر آئی تو پھر ہمارا چھوٹا سا بھائی تھا 2 سال کا. جی ہاں. وہ جو ہے نا اچانک ایسے ہی بیمار ہوا 3 دنوں میں اور اس دنیا سے چلا گیا. جی ہاں. اسی کا غم کے ساتھ ہماری زندگی جو ہے نا آگے کبھی بھی خوشیاں نہیں آ پائیں. جی ہاں. اسی کا غم جب کا ہماری زندگی میں آیا تو ہماری زندگی ایسا لگتا ہے بس خوشیوں سے چھین لی گئی ہے. جیسے وہ ہمیں چھوڑ کر گیا ہماری زندگی بھی خوشیاں چھوڑ کر چلی گئی. جی ہاں, کیا اسی کریں دن سے لے مجبوری کر ہے. آج تک ہم نے کبھی بھی خوشیاں نہیں دیکھی. بس ہنس بھی لیتے ہیں کبھی کبھی بس ایسے ہی, تو دل میں خوشی کبھی نہیں آئی. جی ہاں, جو ہر کسی کے گھر میں دیکھتے ہیں کہ ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی خوشی آ جاتی, ہمارے گھر وہ نہیں ہوتی نا. نہیں, ہمارے گھر کبھی بھی نہیں آئی. پہلے بھائی گیا ان کے دکھ رہتے تھے ہمیشہ, ان کی یاد ستاتی تھی. ابھی بھی اس کی یاد آتی ہے کیونکہ کھیلتا تھا سارے گھر میں, ایسے ہی بھاگتا دوڑتا رہتا تھا. جی ہاں. تو جب وہ گیا اس کی یاد ہمیں بہت آتی تھی. پھر ہمیں بھی دکھ بہت ہوئے.
चलो हमारी भी तबीयत बहुत ख़राब हो गई और अस्पताल में यहाँ जवाब मिल गया, मुल्तान तक हम चलते रहे। उसी वक्त से लेकर हमारी भी तबीयत ठीक नहीं रहती। जी हाँ, जिंदगी टेंशन तो की बच वजह गई है पर मुश्किल वक्त नहीं कटता। जी अल्लाह बस रहमत गुजार करेगा। रहे हैं मुश्किल से। फिर अब बेटा है बड़ा, पहले तो सही था, अब जो है ना दूसरा साल है, जी उसको हाँ, यही पासे का दर्द उठता है। जी हाँ, जब उठता है तो उसकी शक्ल ऐसे काली धूं हो जाती है, जैसे जी लगता हाँ, है खून जरा भी नहीं है उसके चेहरे पर। जी तो इलाज भी करते हैं, फिर भी ऐसा लगता है कि उसे सुकून नहीं मिल रहा। आराम भी आ जाता है, फिर कुछ महीनों के बाद फिर दर्द उठ जाता है। जी हाँ। बस इलाज जब दर्द उठता है तो थोड़ा सा कर लेते हैं, वो कहते हैं बहुत ही लंबा इलाज है इसका। चलो बस दुआएं करते हैं अल्लाह से, हर कोई दुआएं करे हमारे हर लिए। मुसलमान को सुख दे, मुसीबतों से महफूज करे। आमीन। वाह, मैं भी तो दुआ मांग रही है अपने दादा के। हमारा आज का व्लॉग यहीं तक था। तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, ताकि हमारी न्यू वीडियो आने वाली आप तक पहुंच सके। तो हमारे वीडियो को जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जो हमारी वीडियो है आप तक पहुंच सके। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।